أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم 9 क्लास बायोलॉजी دا और 4 नंबर चैप्टर दे और चैप्टर नूम दे सेल एंड टिश्यू पागे के वीडियो नंबर उस मंगा रोसी तू 165 वीडियो दा वो जिक्र को टॉपिक मंगा इज शुरू करे सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो। पहला मंगा सरफेस एरिया डिफाइन का बिया वॉल्यूम डिफाइन को और रेशो लामिनेट डिफाइन का बबला वीडियो के वही सम केना आखोशा ओसो सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो बवायु आगे नमक के दा सवाल पे जो लगली कमा दा सवाल जानो व्हाई वी स्टडी सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो वली मंगा स्टडी को सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो जका सेल के माता उसो तमखिम वे सेल के चदे रोजाना मेटाबॉलिक प्रोसेस की उस मेटाबॉलिक प्रोसेस चे दे आगे पर रा मटीरियल पकार दी उस रा मटीरियल फॉर एग्जांपल मंगा यो रा मटीरियल मंगा यो सिंपल सादा यो अमल अलू फोटोसिंथेसिस अलू ठीक दा दाम यो मेटाबॉलिक प्रोसेस दे उस तासो त पता रा दे रा पारा चे कम यो रा मटीरियल दे आगा वाटर दी और बल चे दे कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे और वो के हल शवे दे और बल चे दे जम सरा लाइट खोम दे टिकता और यो मंगा बल वालू दिके आर्गेनिल दे आगा क्लोरो प्लास्ट इन हवा दा पे मौजूद उस दी की दादवा रा मटीरियल दी मेटाबॉलिक उस दा रा मटीरियल चे दे पदे सेल के दा बदनन नजी उदाहरण कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुंग पदी की दा सवाल को हाउ मच सुमना दा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर पदी के एंटर की दा हाउ मच सवाल चे दे दी जवाब चे दे दा डिपेंड साथी पर टॉपिक सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो चा चे दे सुमना सरफेस एरिया वा मुकाबला पर वॉल्यूम सरा उमना पदी की स दा ट्रांसपोर्ट की दस वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड चकला दा जोड़ शो दी कि खामा खा सो वेस्ट मटीरियल पैदा की फॉर एग्जांपल यो प्रोसेस के वेस्ट मटीरियल पैदा शो उस दा वेस्ट मटीरियल चले दा बदी सेल नसूना बाहर जी दा पंपा सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो मनी डिपेंड्स आती सुमना दा बाहर जी और सिंग जी दा गैर पारा मंग सरा बल यो सिस्टम दे आगे तमंगा ट्रांसपोर्ट सिस्टम वायु और ट्रांसपोर्ट सिस्टम चले आगा जम सरा द्वदी यो तमंगा एक्टो ट्रांसपोर्ट और बलता पेसो ट्रांसपोर्ट दा खुद सवाल ले सिंगजी और दा सुमनजी सिंगा चदे दा जी अगर दा ट्रांसपोर्ट से एक्टो ट्रांसपोर्ट और पेसो ट्रांसपोर्ट दा खपल टॉपिक रा रवान दे द सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो आके मंगा वे एक्टो ट्रांसपोर्ट सतो वे पेसो ट्रांसपोर्ट सतो वे दा मटेरियल सेल की सिंगा दने की गो दा मटेरियल सेल न सिंगा बाहर की अगर खपल टॉपिक थी एक्टो ट्रांसपोर्ट और पेसो ट्रांसपोर्ट एक्टो पेसो ट्रांसपोर्ट बिया 3 टाइप्स थी ऑस्मोसिस थी डिफ्यूजन दे और फैसिलिटी डिफ्यूजन दा इंशाल्लाह टॉपिक राजी दा डिको खमंगा दा जिक्र को सुमनजी दा सुमनजी दा पदी सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो मने डिपेंड्स आती सब मतलब दे यो सेल ले अब बिया मंग इंशाल्लाह बल यो वीडियो के वायु यो दा यो पॉइंट्स पकी लगे ऐड को यो दो सेल वाली यो लार्ज सेल और यो स्मॉल सेल वले साइज खबर रवान दे द लार्ज सेल चे दे द दी सरफेस एरिया या साथे सरफेस एरिया चे दा दी सवी कम हुई सिंगा कमी मैथमेटिकली प्रूफ राजी आगे ना पास बिया वीडियो के बाद अबिया जो प्रूफ कोमा द लार्ज सेल चे दे द दी सरफेस एरिया से भी कम हुई और द स्मॉल सेल चे दे द दी सरफेस एरिया से भी सरफेस एरिया दा से ज़्यादा हुई चाचे सरफेस एरिया कम हुई पागे पर वजह सवे पदी के बाद ट्रांसपोर्ट मटेरियल चले सबजी कम बराजी कम बदन की और कम बखारिजी और चाचे सरफेस एरिया ज़्यादा हुई टिकता दागी के बस ज़्यादा चले सिकीगी ट्रांसपोर्ट बकी मटेरियल ब इनकी और मटेरियल बा
आउट کیږي څنګه سوال چې دی موږ میتھمیټیکلی پروف کوو میتھمیټیکلی موږ به دا پروف کوو دا سیل چې دی د والیوم یو رنګي وي خو ایریا چې دا سرفیس ایریا دا ډیفرنٹ ده د ډیفرنٹ په وجه په دې کې مټیریل چې دی هغه را مټیریل دی خو ویست مټیریل دی دا یا سیل نه بهر ځي یا سیل کې دننه ځي دا چې دی په سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو باندې ډیپینډ ساتي دا خو موږ نن ټاپک وې دا why we study surface area to volume ځکه how much the raw material and waste material are enter or out of the cell دا جواب دی دا را مټیریل چې دی او سره پلس دلته موږ ویست مټیریل وایو تاسو ته پته را مټیریل دی دې نه به خامخا پروسس نوم دی میټابولیک پروسس کې به د را مټیریل نه به څه جوړ شي ویست مټیریل او دا ویست مټیریل به سیل څه کوي دا به خارجوي څومره به خارجوي هغه څومره ایریا د چا سوي زیات وي عمره به زیات خارجيږي او څومره چا ایریا سیل کم وي داونه به کم سکیږي خارجيږي فار ایگزامپل منګه الویلای والی الویلای چې دا الویلای اوس الویلای پیپړو کې زموږ سره دارنګې غونچې دي او دې کې دوته را مټیریل اکسیجن دی هغه به څه کوي هغه په سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو باندې ډیپینډ ساتي څومره اکسیجن چې دی آر بی سی به علي او څومره کاربن ډای آکساید ګیس به الویلای علي دا ډیپینډ ساتي سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو او سرفیس ایریا څه ته وایي دا ما په ویډیو کې ډیفاین کړی 164 کې د سیل سرفیس ایریا اوس هم درته ویم د سیل سرفیس ایریا منګه د سیل ممبرین الو سیل ممبرین لمبای ضرب چوړای والو دینه برایشي زموږ سرفیس ایریا او چې کوم یو والیوم چې دی هغه د سیل کې دننه موږ سره سایټوپلازم دی پروټوپلازما ده پروټوپلازما دوه پارت دي یو سایټوپلازم یو نیوکلیس دا دوه پارټه چې دی د دې موږ لمبای والو ضرب چوړای والو ضرب اونچای والو دا درې وانه والو دینه براشي والیوم او هغې ته موږ وایو والیوم اف سیل د پروټوپلازما میر کول پیمایش کول نه څه پیدا کېږي څه جوړیږي والیوم خو دا سټډي کوو ولې دا نن په دې ویډیو کې موږ دا ځکه سټډي کوو چې سیل ته را مټیریل پکار دي او سیل نه ویست مټیریل خارجول پکار دي دا ډیپینډ ساتي سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو اوس سرفیس ایریا څه ته وایي او د سیل سرفیس ایریا به څنګه معلومو او والیوم به څنګه معلومو انشاءالله هغه به ویډیو راشي 166 کې به ډیفاین کوو ناغي پر اجازت راکړئ خداحافظ